बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुर्रहमान नाज़िन। आज 12 दिसंबर है। आज भुट्टो कत्ल केस की जी समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट में, और 12 साल बाद जी रेफरेंस के ऊपर दोबारा से समाअत शुरू हुई है। 40 साल पुराना केस है। 12 साल पहले रेफरेंस दायर किया गया और अब 12 साल बाद जो है रेफरेंस के ऊपर समाअत हो रही है। और इमरान खान ने जो 1 महीने से दरख्वास्त दायर की हुई है ज़मानत की, उसको नंबर नहीं लग रहा है। ये हमारा अदलिया का निज़ाम है जी, और ये हमारा निज़ाम इंसाफ है कि पाकिस्तान का साबिक प्राइम मिनिस्टर है जिसने इलेक्शन लड़ना है, जिसकी पूरी जमात के साथ जो किया गया वो आप सब लोग बेहतर जानते हैं। लेकिन हमारे जो अदलिया के चीफ जस्टिस हैं या जजेस हज़रात हैं, शायद उनकी आंखें बंद हैं, या शायद वो मीडिया को नहीं देखते हैं, या शायद वो अखबारें नहीं पढ़ते हैं, तो शायद इसलिए उनको पता ही नहीं है कि इमरान खान कौन है, ये किसकी 1 महीने से दरख्वास्त जो है वो पड़ी है, इसकी दरख्वास्त को क्यों नंबर नहीं लग रहा है। लेकिन उनके लिए ज़रूरी है तो क्या है कि जी 40 साल पहले जो भुट्टो का कत्ल हुआ था उसके ऊपर जो है सदारती रेफरेंस की समाअत होनी है, तो वो सदारती रेफरेंस पर आज समाअत हुई। जरदारी साहब भी जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हुए थे। उसमें क्या फैसले लिए गए हैं, जनवरी के दूसरे हफ्ते में अब दोबारा समाअत होगी, वो भी आपके सामने रखेंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने बड़े ज़बरदस्त सवालात उठाए हैं और इस समाअत को लेकर, वो क्या सवालात हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की साइफर के हवाले से जी आज केस की समाअत हुई डयाला जेल में, और उस समाअत का अहवाल क्या है उसकी भी कुछ तफसीलात आपके सामने रखेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने पीटीआई के इंटर पार्टी इलेक्शन पर एतराज़ात उठा दिए हैं। अब वो क्या करने जा रहे हैं, उसकी तफसीलात भी कुछ है जो आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहेंगी। जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत हुई, भुट्टो कत्ल केस और सदारती रेफरेंस, जिसके ऊपर 11 साल बाद आज दोबारा समाअत शुरू हुई। और बिलावल भुट्टो साहब ने ये रेफरेंस दायर किया था सदर साहब के उसमें, और उसके ऊपर जी समाअत शुरू हुई है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी को अदालती कत्ल करार देने की सदारती रेफरेंस की समाअत 11 साल बाद हो रही है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच इस केस की समाअत की। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए। सुप्रीम कोर्ट भुट्टो केस में ये फैसला सुना चुकी है और नजरसानी भी खारिज हो चुकी है। अदालत एक खत्म हुए हुए केस को दोबारा कैसे देख सकती है, किस कानून के तहत अदालत एक खत्म हुए मामले को दोबारा खोले? क्या कल सदर मुमलिकत ये रेफरेंस भेज सकते हैं कि तमाम पुराने फैसलों को दोबारा लिखा जाए? पूरा रेफरेंस तो टीवी इंटरव्यू के गिर्द घूमता है। तो ये जी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने सवालात उठाए और उन्होंने कहा कि ये फैसला हो चुका है, पुराने गड़े मुर्दे उखेड़े जा रहे हैं, इसके अलावा इससे कुछ भी नहीं निकलेगा। बात वही है जो हमने स्टार्ट में की कि जो इमरान खान के साथ हो रहा है, या जो इस टाइम पाकिस्तान में सूरत हाल है, जिस तरह हमारी माओ बहनों को जो है जेल में रखा गया है 9 मई के वाक़यात के बाद, जिन लोगों को अरेस्ट किया गया, हज़ारों की तादाद में कारकुनान हैं जिनको पकड़ा गया, जिनकी बेचारों की जॉब्स होंगी, जिनके बूढ़े माँ बाप घर में बैठे हुए हैं और अभी तक उनके ऊपर कोई चीज़ साबित नहीं हुई है, तो उनको जो है एवं ही जेलों में डाला गया है। उसके ऊपर कोई नोटिस नहीं लिया जा रहा। हाँ, नोटिस है तो वो जी 40 साल पहले जो भुट्टो के साथ ज़्यादती हुई, जो कि हर बंदे को पता है कि वो गलत हुआ, वो एक जुडिशियल मर्डर था, वो किसके कहने के ऊपर हुआ था, सब लोगों को पता है। खैर, गड़े मुर्दे उखाड़ने हैं और जो इस टाइम पाकिस्तान की सूरत हाल है उसको नहीं देखना है, क्योंकि इजाज़त नहीं है, तो इस वजह से ये सारी चीज़ें जी चल रही हैं। बहरहाल आज समाअत को मुलतवी कर दिया गया और ये भी हुक्म जारी किया गया जी अगली समाअत जो है वो उसकी यूट्यूब के ऊपर जो है वो वेबसाइट के ऊपर बाकायदा लाइव दिखाई जाएगी सुप्रीम कोर्ट की, और तमाम पाकिस्तानी जो है उस समाअत को लाइव देख सकेंगे। और अगली समाअत जो है वो जनवरी के दूसरे हफ्ते में होगी। अब आ जाते हैं इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की जी आज साइफर केस में जो अडयाला जेल में समाअत हुई है। हालांकि ओपन कोर्ट का फैसला दिया गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से, लेकिन ओपन कोर्ट के हवाले से कोई भी जो है इकदाम नहीं किए गए। आज फिर मीडिया को नहीं जाने दिया गया, और पिछली दफ़ा जो मीडिया के 2-3 लोग गए थे उन्होंने बाहर आकर जब सूरत हाल बताई, तो उसमें से एक बंदे को जो है वो नौकरी से हाथ धोना पड़ा बेचारे को। तो आज फिर जो है किसी मीडिया के बंदे को अंदर नहीं जाने दिया गया, क्योंकि लोगों ने आकर मीडिया के जो सहाफ़ी थे उन्होंने सही-सही बातें की कि जी खान साहब तो बड़े चिल हैं और खान साहब तो बड़े आराम से बैठे हुए हैं, तो उससे जो है फिर काफ़ी जलन भी हुई और धुएँ निकल गए बाहर। लोगों के कुछ ऐसे लोग भी थे जिनकी रातों की नींद ही ख़राब हो गई जब से पता चला कि इमरान खान तो बहुत पुरसुकून है। तो मीडिया के ऊपर भी फिर ये बातें चली और सोशल मीडिया के ऊपर तो फिर एक तूफ़ान बर्पा हो गया कि देखो जी इमरान खान जो है अंदर ज़्यादा चिल है और बाहर जो लोग हैं
ان کی راتوں کی نیندیں حرام ہے، تو اس وجہ سے آج پھر میڈیا کو اندر نہیں جانے دیا گیا۔ اس کے اوپر جو عمران خان صاحب کے وکیل تھے سلمان صفدر صاحب، انہوں نے اعتراضات اٹھائے، لیکن جج صاحب کہتے ہیں کہ جی میں جتنا کر سکتا ہوں میں کر رہا ہوں آپ کے لیے، جتنی آپ کو جو میں ریلیف دے سکتا ہوں میں دے رہا ہوں، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کر سکتا۔ پھر انہوں نے سماعت شروع کر دی، اور سماعت میں جو ہے وہ جو ہونا تھا خیر وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ وکلا صفائی کی جانب سے دائر 6 متفرق درخواستیں عدالت نے نمٹا دی، سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی، اور کہا کہ جی کل جو ہے 13 یعنی کہ دسمبر کو عمران خان کے اوپر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ میڈیا کو آج اندر نہیں آنے دیا گیا، بشرا بی بی کو 45 منٹ تک کمرے میں بند کر کے رکھا گیا۔ سماعت شروع ہوئی تو جج صاحب کے پیچھے 15 سے 20 آفیشل اہلکار آ کر کھڑے ہو گئے، اور ہمیں نہیں سمجھ آئی کہ یہ کیوں ہو رہا ہے۔ یہ سلمان صدر صاحب نے آ کر باہر ساری چیزیں بتائی۔ جج نے اس بات کا نوٹس بھی لیا کہ میں نے تو آرڈر نہیں دیا، تو پھر یہ لوگ کیسے آ گئے جو آفیشل اہلکار تھے۔ جج صاحب کو بھی نہیں پتا تھا کہ یہ لوگ کس کے حکم پر آئے ہیں۔ جج صاحب اور عدالت کی پوری کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے چارج فریم ہو جائے، اور جلدی پڑی ہوئی ہونے کہ جی ہم نے فرد جرم عائد کرنی ہے۔ جج صاحب کسی بات کو سننے کو تیار نہیں ہے۔ یہ جو سلمان صفدر صاحب نے پریس کانفرنس کی باہر آ کر انہوں نے بتایا کہ کل 13 دسمبر کو فرد جرم عائد کی جائے گی، اور بس یہ پروگرام ہے کہ جی کسی نہ کسی طریقے سے فرد جرم عائد کی جائے اور معاملے کو آگے بڑھایا جائے۔ اس کے علاوہ جو ہے یہ کہ جی اوپن کورٹ سماعت ہوگی، تو اس کے حوالے سے کوئی سین نہیں ہے۔ تو یہ جی ہمارا عدالتی نظام ہے، اور یہ اس ٹائم کی صورتحال ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ جو بھی کر لیں سائفر کیس میں یہ فرد جرم عائد ہو بھی جائے گی، تو خیر اس کے بعد ٹرائل جو ہے وہ شروع ہوگا، اور پھر جو ہے دلائل ہوں گے۔ یہ جہاں تک بھی بات جائے گی صرف یہ عمران خان کو اندر جو ہے پکڑ کر رکھنے کی لیے ساری وارداتیں ڈالی جا رہی ہیں۔ سائفر کیس میں جو مرضی بھی کر لیں عمران خان کے اوپر کچھ بھی ثابت نہیں کر سکتے، وہ وزیر اعظم تھے، آئین ان کو اس چیز کی اجازت دیتا۔ آخر اس مقدمے نے بھی اینڈ میں یہی ثابت ہوگا جیسے توشہ خانہ کے ساتھ ہوا کہ وہ اس کو معطل کر دیا گیا سزا کو، اور فیصلہ بھی معطل ہو جائے گا، اسی طرح اس مقدمے سے بھی کچھ نہیں نکلے گا۔ یہ صرف عمران خان کو اندر رکھنے کے لیے اور اپنے حساب سے تمام تر سیٹنگز بنانے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ الیکشن کمشنر صاحب نے جی انٹرا پارٹی الیکشنز کے حوالے سے جو اکبر ایس بابر ہیں انہوں نے درخواست دی تھی الیکشن کمیشن میں کہ جی یہ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے ان کو وہ کیا جائے، ریجیکٹ کیا جائے۔ تو سکندر سلطان راجہ نے کہا کہ جی پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن ہماری نظر میں درست نہیں ہے۔ آج ان کے یہ ریمارکس آئے ہیں، درخواست پر وہ سماعت کر رہے تھے، لیکن خیر ان کے ایک ممبر نے پچھلی دفعہ کہا تھا کہ جی یہ اب ایسا تو نہیں ہوگا کہ جی الیکشن جو ہیں ان کو مسترد کر دیا جائے، یہ تو نہیں ہو سکتا، لیکن یہ ہے کہ آپ کی درخواستوں پر سماعت کر دیں گے اور نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیں گے، پھر وہ دیکھتے ہیں کہ وہ کیا موقف دیتے ہیں۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب جو ہیں وہ آج پیش ہوئے تھے، اور یہ اس ٹائم کی صورتحال ہے۔ برخیر اس میں کچھ بھی نہیں نکلے گا، الیکشن کمیشن اب کچھ نہیں کر سکتا ہے پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشنز کو لے کر۔ اور دوسری طرف پی ایم ایل این کے انٹرا پارٹی الیکشنز کے بارے میں بھی جو ہے ان کو نوٹس کیا گیا ہے کہ جی 2 ماہ کے اندر آپ انٹرا پارٹی الیکشنز کروا کر جو ہے ہمارے پاس سارا ریکارڈ جمع کروائیں، جبکہ پورا 1 سال پہلے ان کو یہ نوٹیفیکیشن دیا گیا تھا کہ جی انٹرا پارٹی الیکشن کروائیں، انہوں نے نہیں کروائے۔ پھر ان کو شو کوز نوٹس جاری کیا گیا، اور اب جب دوبارہ ان کو کہا گیا تو انہیں 2 ماہ کا ٹائم دیا گیا، اور عمران خان کو کتنا ٹائم دیا گیا تھا؟ صرف 20 دن کا۔ اگر انہوں نے اس میں بھی کروا کے دے دی ہیں تو اس کے اوپر بھی اعتراضات لگائے جا رہے ہیں۔ تو یہ جی اس ٹائم کی کچھ پاکستان کی تازہ ترین صورتحال ہے۔ الیکشن جو ہیں وہ کہہ تو جا رہا ہے کہ جی ہو رہے ہیں، لیکن لگتا نہیں کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔